दूसरा सैमुएल 9वां बाब। फिर दाऊद ने कहा, क्या साउल के घराने में से कोई बाकी है जिस पर मैं योनातान की खातिर मेहरबानी करूं? और साउल के घराने का एक खादिम बनाम जेबा था, उसे दाऊद के पास बुला लाए। बादशाह ने उससे कहा, क्या तू जेबा है? उसने कहा, हां, तेरा बंदा वही है। तब बादशाह ने उससे कहा, क्या साउल के घराने में से कोई नहीं रहा ताकि मैं उस पर खुदा की सी मेहरबानी करूं? ज़ैबा ने बादशाह से कहा, योनातान का एक बेटा रह गया है जो लंगड़ा है। तब बादशाह ने उससे पूछा, वो कहां है? ज़ैबा ने बादशाह को जवाब दिया, देख, वो लूद बार में अमीएल के बेटे मकीर के घर में है। सो दाऊद बादशाह ने लोग भेजकर लूद बार से अमीएल के बेटे मकीर के घर से उसे बुलवा लिया। और साउल के बेटे योनातान का बेटा मेफीबोशेत दाऊद के पास आया और उसने मुंह के बल गिरकर सिजदा किया। तब दाऊद ने कहा, मेफीबोशेत। उसने जवाब दिया, तेरा बंदा हाजिर है। दाऊद ने उससे कहा, मत डर, क्योंकि मैं तेरे बाप योनातान की खातिर जरूर तुझ पर मेहरबानी करूंगा और तेरे बाप साउल की सारी जमीन तुझे फेर दूंगा और तू हमेशा मेरे दस्तरखान पर खाना खाया कर। तब उसने सिजदा किया और कहा कि तेरा बंदा है क्या चीज जो तू मुझ जैसे मरे कुत्ते पर निगाह करे? तब बादशाह ने साउल के खादिम ज़ैबा को बुलाया और उससे कहा कि मैंने सब कुछ जो साउल और उसके सारे घराने का था तेरे आका के बेटे को बख्श दिया। सो तू अपने बेटों और नौकरों समेत जमीन को उसकी तरफ से जोत कर पैदावार को ले आया कर, ताकि तेरे आका के बेटे के खाने को रोटी हो। पर मेफीबोशेत जो तेरे आका का बेटा है मेरे दस्तरखान पर हमेशा खाना खाएगा। और ज़ेबा के 15 बेटे और 20 नौकर थे। तब ज़ेबा ने बादशाह से कहा, जो कुछ मेरे मालिक बादशाह ने अपने खादिम को हुक्म दिया है तेरा खादिम वैसा ही करेगा। पर मेफीबोशेत के हक में बादशाह ने फरमाया कि वो मेरे दस्तरखान पर इस तरह खाना खाएगा कि गोया वो बादशाह जादों में से एक है। और मेफीबोशेत का एक छोटा बेटा था जिसका नाम मीका था। और जितने ज़ैबा के घर में रहते थे वो सब मेफीबोशेत के खादिम थे। सो मेफीबोशेत यरूशलेम में रहने लगा, क्योंकि वो हमेशा बादशाह के दस्तरखान पर खाना खाता था और वो दोनों पांवों से लंगड़ा था। दूसरा सैमुएल 10वां बाब। इसके बाद ऐसा हुआ कि बनिय्यामीन का बादशाह मर गया और उसका बेटा हनून उसका जानशीन हुआ। तब दाऊद ने कहा कि मैं नाहस के बेटे हनून के साथ मेहरबानी करूंगा जैसे उसके बाप ने मेरे साथ मेहरबानी की। सो दाऊद ने अपने खादिम भेजे ताकि उनकी मारिफत उसके बाप के बारे में उसे तसल्ली दे। चुनाचे दाऊद के खादिम बनिय्यामीन की सरजमीन में आए और बनिय्यामीन के सरदारों ने अपने मालिक हनून से कहा, तुझे क्या ये गुमान है कि दाऊद तेरे बाप की ताजीम करता है कि उसने तसल्ली देने वाले तेरे पास भेजे हैं? क्या दाऊद ने अपने खादिम तेरे पास इसलिए नहीं भेजे हैं कि शहर का हाल दरियाफ्त करके और इसका भेद लेकर और इसको गारित करे? तब हनून ने दाऊद के खादिमों को पकड़कर उनकी आधी आधी दाढ़ी मुंडवाई और उनकी पोशाक बीच से सोरैन तक कटवा कर उनको रुखसत कर दिया। जब दाऊद को खबर पहुंची तो उसने उनसे मिलने को लोग भेजे, इसलिए कि ये आदमी नहायत शर्मिंदा थे। सो बादशाह ने फरमाया कि जब तक तुम्हारी दाढ़ी ना बढ़े यरहू में रहो, उसके बाद चले आना। जब बनिय्यामीन ने देखा कि वो दाऊद के आगे नफरत अंगेज हो गए तो बनिय्यामीन ने लोग भेजे और बैते रहोब के अरामियों और जोयबा के अरामियों में से 20,000 प्यादों को और मैका के बादशाह को 1,000 सिपाहियों समेत और तौब के 12,000 आदमियों को उजरत पर बुला लिया। और दाऊद ने ये सुनकर योआब और बहादुरों के सारे लश्कर को भेजा। तब बनिय्यामीन निकले और उन्होंने फाटक के पास ही लड़ाई के लिए सफ बांधी। और जोबा और रहोब के अरामी और तौब और माका के लोग मैदान में अलग थे। जब योआब ने देखा कि उसके आगे और पीछे दोनों तरफ लड़ाई के लिए सफ बंधी है तो उसने बनी इस्राएल के खास लोगों को चुन लिया और अरामियों के मुकाबिल उनकी सफ बांधी और बाकी लोगों को
अपने भाई अबीशे के हाथ सौंप दिया और उसने बनी अमोन के मुकाबिल सफ बांधी। फिर उसने कहा, अगर अरामी मुझ पर गालिब होने लगे तो तू मेरी कुमक करना, और अगर बनी अमोन तुझ पर गालिब होने लगे तो मैं आकर तेरी कुमक करूंगा। सो खूब हौसला रख और हम सब अपनी कौम और अपने खुदा के शहरों की खातिर मर्दानगी करें, और खुदावंद जो बेहतर जाने सो करे। पस योआब और वो लोग जो उसके साथ थे अरामियों पर हमला करने को आगे बढ़े, और वो उसके आगे से भागे। जब बनी अमोन ने देखा कि अरामी भाग गए तो वो भी अबीशे के सामने से भागकर शहर के अंदर घुस गए। तब योआब बनी अमोन के पास से लौटकर यरूशलेम में आया। जब अरामियों ने देखा कि उन्होंने इसराइलियों से शिकस्त खाई तो वो सब जमा हुए, और हदर अजर ने लोग भेजे और उन अरामियों को जो दरियाए फरात के पार थे ले आया, और वो हलाम में आए। और हदर अजर की फौज का सिपा सालार सोबक उनका सरदार था। और दाऊद को खबर मिली, सो उसने सब इसराइलियों को इकट्ठा किया और यरदन के पार होकर हलाम में आया, और अरामियों ने दाऊद के मुकाबिल साफराई की और उससे लड़े, और अरामी इसराइलियों के सामने से भागे, और दाऊद ने अरामियों के 700 रथों के आदमी और 40,000 सवार कत्ल कर डाले, और उनकी फौज के सरदार सुबक को ऐसा मारा कि वो वहीं मर गया। और जब उन बादशाहों ने जो हदर अजर के खादिम थे देखा कि वो इसराइलियों से हार गए, तो उन्होंने इसराइलियों से सुलह कर ली और उनकी खिदमत करने लगे। गर्ज अरामी बनी अमोन की फिर कुमक करने से डरे। दूसरा शमूएल 11वां बाब। और ऐसा हुआ कि दूसरे साल जिस वक्त बादशाह जंग के लिए निकलते हैं, दाऊद ने योआब और उसके साथ अपने खादिमों और सब इसराइलियों को भेजा, और उन्होंने बनी अमोन को कत्ल किया और रब्बा को जा घेरा। पर दाऊद यरूशलेम ही में रहा। और शाम के वक्त दाऊद अपने पलंग पर से उठकर बादशाही महल की छत पर टहलने लगा, और छत पर से उसने एक औरत को देखा जो नहा रही थी, और वो औरत नहायत खूबसूरत थी। तब दाऊद ने लोग भेजकर उस औरत का हाल दरियाफ्त किया, और किसी ने कहा, क्या वो अलाम की बेटी बैत सेबा नहीं, जो हती औरिया की बीवी है? और दाऊद ने लोग भेजकर उसे बुला लिया। वो उसके पास आई और उसने उससे सोबत की, क्योंकि वो अपनी नापाकी से पाक हो चुकी थी। फिर वो अपने घर को चली गई, और वो औरत हामला हो गई। सो उसने दाऊद के पास खबर भेजी कि मैं हामला हूं। और दाऊद ने योआब को कहला भेजा कि हती ओरिया को मेरे पास भेज दे। सो योआब ने ओरिया को दाऊद के पास भेज दिया। और जब ओरिया आया तो दाऊद ने पूछा कि योआब कैसा है और लोगों का क्या ख्याल है और जंग कैसी हो रही है। फिर दाऊद ने ओरिया से कहा कि अपने घर जा और अपने पांव धो। और ओरिया बादशाह के महल से निकला, और बादशाह की तरफ से उसके पीछे पीछे एक खवान भेजा गया। पर ओरिया बादशाह के घर के आस्ताना पर अपने मालिक के और सब खादिमों के साथ सोया और अपने घर न गया। और जब उन्होंने दाऊद को ये बताया कि ओरिया अपने घर नहीं गया, तो दाऊद ने ओरिया से कहा, क्या तू सफर से नहीं आया? पस तू अपने घर क्यों न गया? ओरिया ने दाऊद से कहा कि संदूक और इस्राएल और यहूदा झोंपड़ियों में रहते हैं, और मेरा मालिक योआब और मेरे मालिक के खादिम खुले मैदान में डेरे डाले हुए हैं। तो क्या मैं अपने घर जाऊं और खाऊं पीऊं और अपनी बीवी के साथ सोऊं? तेरी हयात और तेरी जान की कसम, मुझसे ये बात ना होगी। फिर दाऊद ने ओरिया से कहा कि आज भी तू यहीं रह जा, कल मैं तुझे रवाना कर दूंगा। सो ओरिया उस दिन और दूसरे दिन भी यरूशलेम में रहा। और जब दाऊद ने उसे बुलाया तो उसने उसके हजूर खाया पिया, और उसने उसे पिलाकर मतवाला किया, और शाम को वो बाहर जाकर अपने मालिक के और खादिमों के साथ अपने बिस्तर पर सो रहा, पर अपने घर को ना गया। सुबह को दाऊद ने योआब के लिए एक खत लिखा और उसे ओरिया के हाथ भेजा, और उसने खत में ये लिखा कि ओरिया को घुमसान में सबसे आगे रखना, और तुम उसके पास से हट जाना, ताकि वो मारा जाए और जांबहक हो। और यूं हुआ कि जब योआब ने उस शहर का मुलाहिजा कर लिया
تو اس نے اوریا کو ایسی جگہ رکھا جہاں وہ جانتا تھا کہ بہادر مرد ہیں، اور اس شہر کے لوگ نکلے اور یوآب سے لڑے، اور وہاں داؤد کے خادموں میں سے تھوڑے سے لوگ کام آئے، اور ہتی اوریا بھی مر گیا۔ تب یوآب نے آدمی بھیج کر جنگ کا سب حال داؤد کو بتایا، اور اس نے قاصد کو تاکید کر دی کہ جب تو بادشاہ سے جنگ کا سب حال عرض کر چکے، تب اگر ایسا ہو کہ بادشاہ کو غصہ آ جائے اور وہ تجھ سے کہنے لگے کہ تم لڑنے کو شہر کے ایسے نزدیک کیوں چلے گئے؟ کیا تم نہیں جانتے تھے کہ وہ دیوار پر سے تیر ماریں گے؟ یروبست کے بیٹے ابیملک کو کس نے مارا؟ کیا ایک عورت نے چکی کا پاٹ دیوار پر سے اس کے اوپر ایسا نہیں پھینکا کہ وہ تیبس میں مر گیا؟ سو تم شہر کی دیوار کے نزدیک کیوں گئے؟ تو پھر تو کہنا کہ تیرا خادم ہتی اوریا بھی مر گیا ہے۔ سو وہ قاصد چلا اور آ کر جس کام کے لیے یوآب نے اسے بھیجا تھا وہ سب داؤد کو بتایا، اور اس قاصد نے داؤد سے کہا کہ وہ لوگ ہم پر غالب ہوئے اور نکل کر میدان میں ہمارے پاس آ گئے۔ پھر ہم ان کو ریگتے ہوئے پھاٹک کے مدخل تک چلے گئے، تب تیر اندازوں نے دیوار پر سے تیرے خادموں پر تیر چھوڑے، سو بادشاہ کے تھوڑے سے خادم بھی مرے، اور تیرا خادم ہتی اوریا بھی مر گیا۔ تب داؤد نے قاصد سے کہا کہ تو یوآب سے یوں کہنا کہ تجھے اس بات سے ناخوشی نہ ہو، اس لیے کہ تلوار جیسا ایک کو اڑاتی ہے ویسا ہی دوسرے کو، سو تو شہر سے اور سخت جنگ کر کے اسے ڈھا دے، اور تو اسے دم دلاسا دینا۔ جب اوریا کی بیوی نے سنا کہ اس کا شوہر اوریا مر گیا تو وہ اپنے شوہر کے لیے ماتم کرنے لگی، اور جب سوگ کے دن گزر گئے تو داؤد نے اسے بلوا کر اس کو اپنے محل میں رکھ لیا، اور وہ اس کی بیوی ہو گئی، اور اس سے اس کے ایک لڑکا ہوا۔ پر اس کام سے جسے داؤد نے کیا تھا خداوند ناراض ہوا۔ دوسرا سیموئیل 12واں باب۔ اور خداوند نے ناتن کو داؤد کے پاس بھیجا۔ اس نے اس کے پاس آ کر اس سے کہا، کسی شہر میں دو شخص تھے، ایک امیر دوسرا غریب۔ اس امیر کے پاس بہت سے ریوڑ اور گلے تھے، اور اس غریب کے پاس بھیڑ کی ایک پٹھیا کے سوا کچھ نہ تھا، جسے اس نے خرید کر پالا تھا، اور وہ اس کے اور اس کے بال بچوں کے ساتھ بڑی تھی۔ وہ اسی کے نوالا میں سے کھاتی اور اس کے پیالہ سے پیتی، اور اس کی گود میں سوتی تھی، اور اس کے لیے بطور بیٹی کے تھی۔ اور اس امیر کے ہاں کوئی مسافر آیا، سو اس نے اس مسافر کے لیے جو اس کے ہاں آیا تھا پکانے کو اپنے ریوڑ اور گلہ میں سے کچھ نہ لیا، بلکہ اس غریب کی بھیڑ لے لی اور اس شخص کے لیے جو اس کے ہاں آیا تھا پکائی۔ تب داؤد کا غضب اس شخص پر بشدت بھڑکا، اور اس نے ناتن سے کہا کہ خداوند کی حیات کی قسم کہ وہ شخص جس نے یہ کام کیا واجب القتل ہے، سو اس شخص کو اس بھیڑ کا چوگنا بھرنا پڑے گا، کیونکہ اس نے ایسا کام کیا اور اسے ترس نہ آیا۔ تب ناتن نے داؤد سے کہا کہ وہ شخص تو ہی ہے۔ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں نے تجھے مسح کر کے اسرائیل کا بادشاہ بنایا، اور میں نے تجھے ساؤل کے ہاتھ سے چھڑایا، اور میں نے تیرے آقا کا گھر تجھے دیا، اور تیرے آقا کی بیویاں تیری گود میں کر دیں، اور اسرائیل اور یہودا کا گھرانہ تجھ کو دیا۔ اور اگر یہ سب کچھ تھوڑا تھا تو میں تجھ کو اور چیزیں بھی دیتا۔ سو تو نے کیوں خداوند کی بات کی تحقیر کر کے اس کے حضور بدی کی؟ تو نے ہتی اوریا کو تلوار سے مارا اور اس کی بیوی لے لی تاکہ وہ تیری بیوی بنے، اور اس کو بنی امون کی تلوار سے قتل کروایا۔ سو اب تیرے گھر سے تلوار کبھی الگ نہ ہوگی، کیونکہ تو نے مجھے حقیر جانا اور ہتی اوریا کی بیوی لے لی تاکہ وہ تیری بیوی ہو۔ سو خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں شر کو تیرے ہی گھر سے تیرے خلاف اٹھاؤں گا، اور میں تیری بیویوں کو لے کر تیری آنکھوں کے سامنے تیرے ہمسایہ کو دوں گا، اور وہ دن دہاڑے تیری بیویوں سے صحبت کریں گے، کیونکہ تو نے تو چھپ کر یہ کیا، پر میں سارے اسرائیل کے روبرو دن دہاڑے یہ کروں گا۔ تب داؤد نے ناتن سے کہا، میں نے خداوند کا گناہ کیا۔ ناتن نے داؤد سے کہا کہ خداوند نے بھی تیرا گناہ بخشا، تو مرے گا نہیں، تو بھی چونکہ تو نے اس کام سے
खुदावंद के दुश्मनों को कुफर बकने का बड़ा मौका दिया है, इसलिए वो लड़का भी जो तुझसे पैदा होगा मर जाएगा। फिर नातन अपने घर चला गया और खुदावंद ने उस लड़के को जो ओरिया की बीवी के दाऊद से पैदा हुआ था मारा और वो बहुत बीमार हो गया। इसलिए दाऊद ने उस लड़के की खातिर खुदावंद से मिन्नत की और दाऊद ने रोजा रखा और अंदर जाकर सारी रात जमीन पर पड़ा रहा। और उसके घराने के बुजुर्ग उठकर उसके पास आए कि उसे जमीन पर से उठाएं, पर वो ना उठा और ना उसने उनके साथ खाना खाया। और 7वें दिन वो लड़का मर गया और दाऊद के मुलाजिम उसे डर के मारे ये ना बता सके कि लड़का मर गया, क्योंकि उसने कहा कि जब वो लड़का हनूज जिंदा था और हमने उससे गुफ्तगू की तो उसने हमारी बात ना मानी। बस अगर हम उसे बताएं कि लड़का मर गया तो वो बहुत ही कुड़ेगा। पर जब दाऊद ने अपने मुलाजिमों को आपस में फुसफुसाते देखा तो दाऊद समझ गया कि लड़का मर गया। सो दाऊद ने अपने मुलाजिमों से पूछा, क्या लड़का मर गया? उन्होंने जवाब दिया, मर गया। तब दाऊद जमीन पर से उठा और गुस्ल करके उसने तेल लगाया और पोशाक बदली और खुदावंद के घर में जाकर सिजदा किया। फिर वो अपने घर आया और उसके हुक्म देने पर उन्होंने उसके आगे रोटी रखी और उसने खाई। तब उसके मुलाजिमों ने उससे कहा, ये कैसा काम है जो तूने किया? जब वो लड़का जीता था तो तूने उसके लिए रोजा रखा और रोता भी रहा, और जब वो लड़का मर गया तो तूने उठकर रोटी खाई। उसने कहा कि जब तक वो लड़का जिंदा था मैंने रोजा रखा और मैं रोता रहा, क्योंकि मैंने सोचा क्या जाने खुदावंद को मुझ पर रहम आ जाए कि वो लड़का जीता रहे। पर अब वो मर गया, बस मैं किस लिए रोजा रखूं? क्या मैं उसे लौटा ला सकता हूं? मैं तो उसके पास जाऊंगा, पर वो मेरे पास नहीं लौटने का। फिर दाऊद ने अपनी बीवी बैतसबा को तसल्ली दी और उसके पास गया और उससे सोबत की और उसके एक बेटा हुआ, और दाऊद ने उसका नाम सुलेमान रखा, और वो खुदावंद का प्यारा हुआ। और उसने नातिन नबी की मारिफत पैगाम भेजा, सो उसने उसका नाम खुदावंद की खातिर यदि यदा रखा। और योआब बनी अमून के रब्बा से लड़ा और उसने दारुल सल्तनत को ले लिया। और योआब ने कासिदों की मारिफत दाऊद को कहला भेजा कि मैं रब्बा से लड़ा और मैंने पानियों के शहर को ले लिया। बस अब तू बाकी लोगों को जमा कर और इस शहर के मुकाबिल खैमाजन हो और इस पर कब्जा कर ले, ता न हो कि मैं इस शहर को सर करूं और वो मेरे नाम से कहलाए। तब दाऊद ने सब लोगों को जमा किया और रब्बा को गया और उससे लड़ा और उसे ले लिया, और उसने उनके बादशाह का ताज उसके सिर पर से उतार लिया। उसका वजन सोने का एक कंतार था और उसमें जवाहिर जड़े हुए थे। सो वो दाऊद के सिर पर रखा गया और वो उस शहर से लूट का बहुत सा माल निकाल लाया, और उसने उन लोगों को जो उसमें थे बाहर निकालकर उनको आरों और लोहे के हींगों और लोहे के कुल्हाड़ों के नीचे कर दिया और उनको ईंटों के पजावे में से चलवाया, और उसने बनियमून के सब शहरों से ऐसा ही किया। फिर दाऊद और सब लोग यरूशलेम को लौट आए। दूसरा शमूएल 13वां बाब। और इसके बाद ऐसा हुआ कि दाऊद के बेटे अबीसलूम की एक खूबसूरत बहन थी जिसका नाम तिमर था। उस पर दाऊद का बेटा अमनून आशिक हो गया, और अमनून ऐसा कुड़ने लगा कि वो अपनी बहन तिमर के सबब से बीमार पड़ गया, क्योंकि वो कंवारी थी। सो अमनून को उसके साथ कुछ करना दुश्वार मालूम हुआ। और दाऊद के भाई सम्मा का बेटा यूनदब अमनून का दोस्त था, और यूनदब बड़ा चालाक आदमी था। सो उसने उससे कहा, ऐ बादशाहजादे, तू क्यों दिन बदिन दुबला होता जाता है? क्या तू मुझे नहीं बताएगा? तब अमनून ने उससे कहा कि मैं अपने भाई अबीसलूम की बहन तिमर पर आशिक हूं। यूनदब ने उससे कहा, तू अपने बिस्तर पर लेट जा और बीमारी का बहाना कर ले, और जब तेरा बाप तुझे देखने आए तो तू उससे कहना, मेरी बहन तिमर को जरा आने दे कि वो मुझे खाना दे और मेरे सामने खाना पकाए, ताकि मैं देखूं और उसके हाथ से खाऊं। सो अमनून पड़ गया और उसने बीमारी का बहाना कर लिया। और जब बादशाह उसको देखने आया तो अमनून ने बादशाह से कहा,
मेरी बहन तिमर को जरा आने दे कि वो मेरे सामने 2 पूरियां बनाए, ताकि मैं उसके हाथ से खाऊं। सो दाऊद ने तिमर के घर कहला भेजा कि तू अभी अपने भाई अमनून के घर जा और उसके लिए खाना पका। सो तिमर अपने भाई अमनून के घर गई, और वो बिस्तर पर पड़ा हुआ था, और उसने आटा लिया और गूंधा और उसके सामने पूरियां बनाई और उनको पकाया, और तवे को लिया और उसके सामने उनको उंडेल दिया, पर उसने खाने से इनकार किया। तब अमनून ने कहा कि सब आदमियों को मेरे पास से बाहर कर दो। सो हर एक आदमी उसके पास से चला गया। तब अमनून ने तिमर से कहा कि खाना कोठड़ी के अंदर ले आ, ताकि मैं तेरे हाथ से खाऊं। सो तिमर वो पूरियां जो उसने पकाई थीं उठाकर उनको कोठड़ी में अपने भाई अमनून के पास लाई, और जब वो उनको उसके नजदीक ले गई कि वो खाए, तो उसने उसे पकड़ लिया और उससे कहा, ऐ मेरी बहन, मुझसे वसल कर। उसने कहा, नहीं मेरे भाई, मेरे साथ जबर ना कर, क्योंकि इस्राएलियों में कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए। तू ऐसी हमाकत ना कर, और भला मैं अपनी रुसवाई कहां लिए फिरूंगी, और तू भी इस्राएलियों में अहमकों में से एक की मानंद ठहरेगा। सो तू बादशाह से अर्ज कर, क्योंकि वो मुझको तुझसे रोक नहीं रखेगा। लेकिन उसने उसकी बात ना मानी, और चूंकि वो उससे जोरावर था, इसलिए उसने उसके साथ जबर किया और उससे सोहबत की। फिर अमनून को उससे बड़ी सख्त नफरत हो गई, क्योंकि उसकी नफरत उसके जज्बाए इश्क से कहीं भरकर थी। सो अमनून ने उससे कहा, उठ चली जा। वो कहने लगी, ऐसा ना होगा, क्योंकि ये जुल्म कि तू मुझे निकालता है उस काम से जो तूने मुझसे किया बदतर है। पर उसने उसकी एक ना सुनी। तब उसने अपने एक मुलाजिम को, जो उसकी खिदमत करता था, बुलाकर कहा, इस औरत को मेरे पास से बाहर निकाल दे और पीछे दरवाजा की चिटकनी लगा दे। और वो रंग बिरंग का जोड़ा पहने हुए थी, क्योंकि बादशाहों की कमवारी बेटियां ऐसी ही पोशाक पहनती थीं। गर्ज उसके खादिम ने उसको बाहर कर दिया और उसके पीछे चिटकनी लगा दी। और तिमर ने अपने सिर पर खाक डाली और अपने रंग बिरंग के जोड़े को जो पहने हुए थी चाक किया, और सिर पर हाथ धरकर रोती हुई चली। उसके भाई अबीसलूम ने उससे कहा, क्या तेरा भाई अमनून तेरे साथ रहा है? खैर, ऐ मेरी बहन, अब चुप की हो रहे, क्योंकि वो तेरा भाई है, और इस बात का गम न कर। सो तिमर अपने भाई अबीसलूम के घर में बेकस पड़ी रही। और जब दाऊद बादशाह ने ये सब बातें सुनी तो नहायत गुस्सा हुआ, और अबीसलूम ने अपने भाई अमनून से कुछ बुरा भला ना कहा, क्योंकि अबीसलूम को अमनून से नफरत थी, इसलिए कि उसने उसकी बहन तिमर के साथ जबर किया था। और ऐसा हुआ कि पूरे 2 साल के बाद भेड़ों के बाल कुतरने वाले अबीसलूम के हां बाल हसूर में थे, जो इफ्राइम के पास है। और अबीसलूम ने बादशाह के सब बेटों को दावत दी। सो अबीसलूम बादशाह के पास आकर कहने लगा, तेरे खादिम के हां भेड़ों के बाल कुतरने वाले आए हैं। सो मैं मिन्नत करता हूं कि बादशाह ममा अपने मुलाजिमों के अपने खादिम के साथ चले। तब बादशाह ने अबीसलूम से कहा, नहीं मेरे बेटे, हम सब के सब ना चलें, ता ना हो कि तुझ पर हम बोझ हो जाएं। और वो उससे बजिद हुआ, तो भी वो ना गया, पर उसे दुआ दी। तब अबीसलूम ने कहा, अगर ऐसा नहीं हो सकता तो मेरे भाई अमनून को तू हमारे साथ जाने दे। बादशाह ने उससे कहा, वो तेरे साथ क्यों जाए? लेकिन अबीसलूम ऐसा बजिद हुआ कि उसने अमनून और सब बादशाहजादों को उसके साथ जाने दिया। और अबीसलूम ने अपने खादिमों को हुक्म दिया कि देखो, जब अमनून का दिल मैं से सरूर में हो और मैं तुमको कहूं कि अमनून को मारो, तो तुम उसे मार डालना, खौफ ना करना। क्या मैंने तुमको हुक्म नहीं दिया? दलेर और बहादुर बने रहो। चुनाचे अबीसलूम के नौकरों ने अमनून से वैसा ही किया जैसा अबीसलूम ने हुक्म दिया था। तब सब बादशाहजादे उठे और हर एक अपने खच्चर पर चढ़कर भागा। और वो हनूज रास्ता ही में थे कि दाऊद के पास ये खबर पहुंची कि अबीसलूम ने सब बादशाहजादों को कत्ल कर डाला है, और उनमें से एक भी बाकी नहीं बचा। तब बादशाह ने उठकर अपने कपड़े फाड़े
اور زمین پر گر پڑا، اور اس کے سب ملازم کپڑے پھاڑے ہوئے اس کے حضور کھڑے رہے۔ تب داؤد کے بھائی سما کا بیٹا یونادب کہنے لگا کہ میرا مالک یہ خیال نہ کرے کہ انہوں نے سب جوانوں کو جو بادشاہ زادے ہیں مار ڈالا ہے، اس لیے کہ صرف امنون ہی مرا ہے، کیونکہ ابی سلوم کے انتظام سے اسی دن سے یہ بات ٹھان لی گئی تھی جب اس نے اس کی بہن تمر کے ساتھ جبر کیا تھا۔ سو میرا مالک بادشاہ ایسا خیال کر کے کہ سب بادشاہ زادے مر گئے اس بات کا غم نہ کرے، کیونکہ صرف امنون ہی مرا ہے۔ اور ابی سلوم بھاگ گیا، اور اس جوان نے جو نگہبان تھا اپنی آنکھیں اٹھا کر نگاہ کی، اور کیا دیکھتا ہے کہ بہت سے لوگ اس کے پیچھے کی طرف سے پہاڑ کے دامن کے راستہ سے چلے آ رہے ہیں۔ تب یونادب نے بادشاہ سے کہا کہ دیکھ، بادشاہ زادے آ گئے، جیسا تیرے خادم نے کہا ویسا ہی ہے۔ اس نے اپنی بات ختم ہی کی تھی کہ بادشاہ زادے آ پہنچے اور چلا چلا کر رونے لگے، اور بادشاہ اور اس کے سب خادم بھی زار زار روئے۔ لیکن ابی سلوم بھاگ کر جسور کے بادشاہ امیہود کے بیٹے تلمی کے پاس چلا گیا، اور داؤد ہر روز اپنے بیٹے کے لیے ماتم کرتا رہا۔ سو ابی سلوم بھاگ کر جسور کو گیا اور 3 برس تک وہیں رہا، اور داؤد بادشاہ کے دل میں ابی سلوم کے پاس جانے کی بڑی آرزو تھی، لیکن امنون کی طرف سے اسے تسلی ہو گئی تھی، اس لیے کہ وہ مر چکا تھا۔ دوسرا سیموئیل 14واں باب۔ اور زرویہ کے بیٹے یوآب نے تاڑ لیا کہ بادشاہ کا دل ابی سلوم کی طرف لگا ہے۔ سو یوآب نے تقوا کو آدمی بھیج کر وہاں سے ایک دانشمند عورت بلوائی، اور اس سے کہا کہ ذرا سوگ والی کا سا بھیس کر کے ماتم کے کپڑے پہن لے، اور تیل نہ لگا، بلکہ ایسی عورت کی طرح بن جا جو بڑی مدت سے مردہ کے لیے ماتم کر رہی ہو، اور بادشاہ کے پاس جا کر اس سے اس طرح کہنا۔ پھر یوآب نے اسے جو باتیں کہنی تھیں سکھائیں، اور جب تقوا کی وہ عورت بادشاہ سے باتیں کرنے لگی تو زمین پر اوندھے منہ ہو کر گری اور سجدہ کر کے کہا، اے بادشاہ تیری دہائی ہے۔ بادشاہ نے اس سے کہا، تجھے کیا ہوا؟ اس نے کہا، میں سچ مچ ایک بیوہ ہوں، اور میرا شوہر مر گیا ہے۔ تیری لونڈی کے 2 بیٹے تھے، وہ دونوں میدان پر آپس میں مار پیٹ کرنے لگے، اور کوئی نہ تھا جو ان کو چھڑا دیتا۔ سو ایک نے دوسرے کو ایسی ضرب لگائی کہ اسے مار ڈالا، اور اب دیکھ کہ سب کنبے کا کنبا تیری لونڈی کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کو جس نے اپنے بھائی کو مارا ہمارے حوالہ کر، تاکہ ہم اس کو اس کے بھائی کی جان کے بدلے جسے اس نے مار ڈالا قتل کریں، اور یوں وارث کو بھی ہلاک کر دیں۔ اس طرح تو وہ میرے انگارے کو جو باقی رہا ہے بجھا دیں گے، اور میرے شوہر کا نہ تو نام نہ بقیہ روئے زمین پر چھوڑیں گے۔ بادشاہ نے اس عورت سے کہا، تو اپنے گھر جا، اور میں تیری بابت حکم کروں گا۔ تقوا کی اس عورت نے بادشاہ سے کہا، اے میرے مالک، اے بادشاہ، سارا گناہ مجھ پر اور میرے باپ کے گھرانے پر ہو، اور بادشاہ اور اس کا تخت بے گناہ رہے۔ تب بادشاہ نے فرمایا، جو کوئی تجھ سے کچھ کہے اسے میرے پاس لے آنا، اور وہ پھر تجھ کو چھونے نہیں پائے گا۔ تب اس نے کہا کہ میں عرض کرتی ہوں کہ بادشاہ خداوند اپنے خدا کو یاد کرے کہ خون کا انتقام لینے والا اور ہلاک نہ کرنے پائے، تا نہ ہو کہ وہ میرے بیٹے کو ہلاک کر دیں۔ اس نے جواب دیا، خداوند کی حیات کی قسم، تیرے بیٹے کا ایک بال بھی زمین پر نہیں گرنے پائے گا۔ تب اس عورت نے کہا، ذرا میرے مالک بادشاہ سے تیری لونڈی ایک بات کہے۔ اس نے جواب دیا، کہ تب اس عورت نے کہا کہ تو نے خدا کے لوگوں کے خلاف ایسی تدبیر کیوں نکالی ہے؟ کیونکہ بادشاہ اس بات کے کہنے سے مجرم سا ٹھہرتا ہے، اس لیے کہ بادشاہ اپنے جلاوطن کو پھر گھر لوٹا کر نہیں لاتا، کیونکہ ہم سب کو مرنا ہے، اور ہم زمین پر گرے ہوئے پانی کی طرح ہو جاتے ہیں جو پھر جمع نہیں ہو سکتا۔ اور خدا کسی کی جان نہیں لیتا، بلکہ ایسے وسائل نکالتا ہے کہ جلاوطن اس کے ہاں سے نکالا ہوا نہ رہے۔ اور میں جو اپنے مالک بادشاہ سے یہ بات کہنے آئی ہوں، تو اس کا سبب یہ ہے کہ لوگوں نے مجھے ڈرا دیا تھا
سو تیری لونڈی نے کہا کہ میں آپ بادشاہ سے عرض کروں گی، شاید بادشاہ اپنی لونڈی کی عرض پوری کرے، کیونکہ بادشاہ سن کر ضرور اپنی لونڈی کو اس شخص کے ہاتھ سے چھڑائے گا جو مجھے اور میرے بیٹے دونوں کو خدا کی میراث میں سے نیست کر ڈالنا چاہتا ہے۔ سو تیری لونڈی نے کہا کہ میرے مالک بادشاہ کی بات تسلی بخش ہو، کیونکہ میرا مالک بادشاہ نیکی اور بدی کے امتیاز کرنے میں خدا کے فرشتہ کی مانند ہے۔ سو خداوند تیرا خدا تیرے ساتھ ہو۔ تب بادشاہ نے اس عورت سے کہا، میں تجھ سے جو کچھ پوچھوں تو اس کا ذرا بھی مجھ سے مت چھپانا۔ اس عورت نے کہا، میرا مالک بادشاہ فرمائے۔ بادشاہ نے کہا، کیا اس سارے معاملہ میں یوآب کا ہاتھ تیرے ساتھ ہے؟ اس عورت نے جواب دیا، تیری جان کی قسم اے میرے مالک بادشاہ، کوئی ان باتوں سے جو میرے مالک بادشاہ نے فرمائی ہے داہنی یا بائیں طرف نہیں مڑ سکتا، کیونکہ تیرے خادم یوآب ہی نے مجھے حکم دیا اور اسی نے یہ سب باتیں تیری لونڈی کو سکھائیں، اور تیرے خادم یوآب نے یہ کام اس لیے کیا تاکہ اس مضمون کے رنگ ہی کو پلٹ دے۔ اور میرا مالک دانش مند ہے، جس طرح خدا کے فرشتہ میں سمجھ ہوتی ہے کہ دنیا کی سب باتوں کو جان لے۔ تب بادشاہ نے یوآب سے کہا، دیکھ میں نے یہ بات مان لی، سو تو جا اور اس جوان ابی سلوم کو پھر لے آ۔ تب یوآب زمین پر اوندھا ہو کر گرا اور سجدہ کیا اور بادشاہ کو مبارکباد دی، اور یوآب کہنے لگا، آج تیرے بندہ کو یقین ہوا اے میرے مالک بادشاہ کہ مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہے، اس لیے کہ بادشاہ نے اپنے خادم کی عرض پوری کی۔ پھر یوآب اٹھا اور جسور کو گیا اور ابی سلوم کو یروشلم میں لے آیا۔ تب بادشاہ نے فرمایا، وہ اپنے گھر جائے اور میرا منہ نہ دیکھے۔ سو ابی سلوم اپنے گھر گیا اور وہ بادشاہ کا منہ دیکھنے نہ پایا۔ اور سارے اسرائیل میں کوئی شخص ابی سلوم کی طرح اس کے حسن کے سبب سے تعریف کے قابل نہ تھا، کیونکہ اس کے پاؤں کے تلوے سے سر کے چاند تک اس میں کوئی عیب نہ تھا۔ اور جب وہ اپنا سر منڈواتا تھا، کیونکہ ہر سال کے آخر میں وہ اسے منڈواتا تھا اس لیے کہ اس کے بال گھنے تھے، سو وہ ان کو منڈواتا تھا، تو اپنے سر کے بال وزن میں شاہی تول کے مطابق 200 مسکال کے برابر پاتا تھا۔ اور ابی سلوم سے 3 بیٹے پیدا ہوئے، اور ایک بیٹی جس کا نام تمر تھا، وہ بہت ہی خوبصورت عورت تھی۔ اور ابی سلوم پورے 2 برس یروشلم میں رہا اور بادشاہ کا منہ نہ دیکھا۔ سو ابی سلوم نے یوآب کو بلوایا تاکہ اسے بادشاہ کے پاس بھیجے، پر اس نے اس کے پاس آنے سے انکار کیا، اور اس نے دوبارہ بلوایا لیکن وہ نہ آیا۔ اس لیے اس نے اپنے ملازموں سے کہا کہ دیکھو، یوآب کا کھیت میرے کھیت سے لگا ہے اور اس میں جو ہیں، سو جا کر اس میں آگ لگا دو۔ اور ابی سلوم کے ملازموں نے اس کھیت میں آگ لگا دی۔ تب یوآب اٹھا اور ابی سلوم کے پاس اس کے گھر جا کر اس سے کہنے لگا، تیرے خادموں نے میرے کھیت میں آگ کیوں لگا دی؟ ابی سلوم نے یوآب کو جواب دیا کہ دیکھ، میں نے تجھ کو کہلا بھیجا کہ یہاں آ تاکہ میں تجھے بادشاہ کے پاس یہ کہنے کو بھیجوں کہ میں جسور سے کیوں یہاں آیا، میرے لیے اب تک وہیں رہنا بہتر ہوتا۔ سو اب بادشاہ مجھے اپنا دیدار دے، اور اگر مجھ میں کوئی بدی ہو تو وہ مجھے مار ڈالے۔ تب یوآب نے بادشاہ کے پاس جا کر اسے یہ پیغام دیا، اور جب اس نے ابی سلوم کو بلوایا تب وہ بادشاہ کے پاس آیا اور بادشاہ کے آگے زمین پر سرنگون ہو گیا، اور بادشاہ نے ابی سلوم کو بوسہ دیا۔ دوسرا سیموئیل 15واں باب۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ ابی سلوم نے اپنے لیے ایک رتھ اور گھوڑے اور 50 آدمی تیار کیے جو اس کے آگے آگے دوڑیں، اور ابی سلوم سویرے اٹھ کر پھاٹک کے راستہ کے برابر کھڑا ہو جاتا، اور جب کوئی ایسا آدمی آتا جس کا مقدمہ فیصلہ کے لیے بادشاہ کے پاس جانے کو ہوتا تو ابی سلوم اسے بلا کر پوچھتا تھا کہ تو کس شہر کا ہے، اور وہ کہتا کہ تیرا خادم اسرائیل کے فلانے قبیلہ کا ہے۔ پھر ابی سلوم اس سے کہتا، دیکھ تیری باتیں تو ٹھیک اور سچی ہیں، لیکن کوئی بادشاہ کی طرف سے مقرر نہیں ہے جو تیری سنے۔ اور ابی سلوم یہ بھی کہا کرتا تھا کہ کاش میں ملک کا قاضی بنایا گیا ہوتا، تو ہر شخص
جس کا کوئی مقدمہ یا دعویٰ ہوتا میرے پاس آتا اور میں اس کا انصاف کرتا، اور جب کوئی ابیسلوم کے نزدیک آتا تھا تو اسے سجدہ کرے تو وہ ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیتا اور اس کو بوسہ دیتا تھا۔ اور ابیسلوم سب اسرائیلیوں سے جو بادشاہ کے پاس فیصلہ کے لیے آتے تھے اسی طرح پیش آتا تھا۔ یوں ابیسلوم نے اسرائیل کے لوگوں کے دل مو لیے۔ اور 40 برس کے بعد یوں ہوا کہ ابیسلوم نے بادشاہ سے کہا، مجھے ذرا جانے دے کہ میں اپنی منت جو میں نے خداوند کے لیے مانی ہے ہبرون میں پوری کروں، کیونکہ جب میں ارام کے جسور میں تھا تو تیرے خادم نے یہ منت مانی تھی کہ اگر خداوند مجھے پھر یروشلم میں سچ مچ پہنچا دے تو میں خداوند کی عبادت کروں گا۔ بادشاہ نے اس سے کہا کہ سلامت جا۔ سو وہ اٹھا اور ہبرون کو گیا، اور ابیسلوم نے بنی اسرائیل کے سب قبیلوں میں جاسوس بھیج کر منادی کرا دی کہ جیسے ہی تم نرسنگے کی آواز سنو تو بول اٹھنا کہ ابیسلوم ہبرون میں بادشاہ ہو گیا ہے۔ اور ابیسلوم کے ساتھ یروشلم سے 200 آدمی جن کو دعوت دی گئی تھی گئے تھے۔ وہ سادہ دلی سے گئے تھے اور ان کو کسی بات کی خبر نہیں تھی۔ اور ابیسلوم نے قربانیاں گزرانتے وقت جلونی اخیتفل کو جو داؤد کا مشیر تھا اس کے شہر جلوا سے بلوایا۔ یہ بڑی بھاری سازش تھی اور ابیسلوم کے پاس لوگ برابر بڑھتے ہی جاتے تھے۔ اور ایک قاصد نے آ کر داؤد کو خبر دی کہ بنی اسرائیل کے دل ابیسلوم کی طرف ہیں، اور داؤد نے اپنے سب ملازموں سے جو یروشلم میں اس کے ساتھ تھے کہا، اٹھو بھاگ چلیں، نہیں تو ہم میں سے ایک بھی ابیسلوم سے نہیں بچے گا۔ چلنے کی جلدی کرو، نہ ہو کہ وہ ہم کو جھٹ آ لے اور ہم پر آفت آئے اور شہر کو تہدیک کرے۔ بادشاہ کے خادموں نے بادشاہ سے کہا، دیکھ تیرے خادم جو کچھ ہمارا مالک بادشاہ چاہے اسے کرنے کو تیار ہیں۔ تب بادشاہ نکلا اور اس کا سارا گھرانہ اس کے پیچھے چلا، اور بادشاہ نے 10 عورتیں جو ہر میں تھیں گھر کی نگہبانی کے لیے پیچھے چھوڑ دیں، اور بادشاہ نکلا اور سب لوگ اس کے پیچھے چلے، اور وہ بیت مرحات میں ٹھہر گئے، اور اس کے سب خادم اس کے برابر سے ہوتے ہوئے آگے گئے، اور سب کریتی اور سب فلیتی اور سب جاتی، یعنی وہ 600 آدمی جو جات سے اس کے ساتھ آئے تھے بادشاہ کے سامنے آگے چلے۔ تب بادشاہ نے جاتی اتی سے کہا، تو ہمارے ساتھ کیوں چلتا ہے؟ تو لوٹ جا اور بادشاہ کے ساتھ رہ، کیونکہ تو پردیسی اور جلاوطن بھی ہے۔ سو اپنی جگہ کو لوٹ جا، تو کل ہی تو آیا ہے، سو کیا آج میں تجھے اپنے ساتھ ادھر ادھر پھراؤں؟ جس حال کہ مجھے جدھر جا سکتا ہوں جانا ہے، سو تو لوٹ جا اور اپنے بھائیوں کو ساتھ لیتا جا، رحمت اور سچائی تیرے ساتھ ہوں۔ تب اتی نے بادشاہ کو جواب دیا، خداوند کی حیات کی اور میرے مالک بادشاہ کی جان کی قسم، جہاں کہیں میرا مالک بادشاہ خواہ مرتے خواہ جیتے ہوگا وہیں ضرور تیرا خادم بھی ہوگا۔ سو داؤد نے اتی سے کہا، چل پار جا، اور جاتی اتی اور اس کے سب لوگ اور سب ننھے بچے جو اس کے ساتھ تھے پار گئے، اور سارا ملک بلند آواز سے رویا، اور سب لوگ پار ہو گئے، اور بادشاہ خود نہر قدرون کے پار ہوا، اور سب لوگوں نے پار ہو کر دشت کی راہ لی۔ اور صدوق بھی اور اس کے ساتھ سب لاوی خدا کے عہد کا صندوق لیے ہوئے آئے، اور انہوں نے خدا کے صندوق کو رکھ دیا۔ اور ابیاتر اوپر چڑھ گیا، اور جب تک سب لوگ شہر سے نکل نہ آئے وہیں رہا۔ تب بادشاہ نے صدوق سے کہا کہ خدا کا صندوق شہر کو واپس لے جا، پس اگر خداوند کے کرم کی نظر مجھ پر ہوگی تو وہ مجھے پھر لے آئے گا، اور اسے اور اپنے مسکن کو مجھے پھر دکھائے گا۔ پر اگر وہ یوں فرمائے کہ میں تجھ سے خوش نہیں تو دیکھ میں حاضر ہوں، جو کچھ اس کو بھلا معلوم ہو میرے ساتھ کرے۔ اور بادشاہ نے صدوق کاہن سے یہ بھی کہا، کیا تو غیب بین نہیں؟ شہر کو سلامت لوٹ جا، اور تمہارے ساتھ تمہارے دونوں بیٹے ہوں، اخیمیاز جو تیرا بیٹا ہے، اور یونتن جو ابیاتر کا بیٹا ہے۔ اور دیکھ میں اس دشت کے گھاٹوں کے پاس ٹھہرا رہوں گا جب تک تمہارے پاس سے مجھے حقیقت حال کی خبر نہ ملے۔ سو صدوق اور ابیاتر خدا کا صندوق
यरूशलेम को वापस ले गए और वहीं रहे। और दाऊद कोहे जैतून की चढ़ाई पर चढ़ने लगा और रोता जा रहा था। उसका सिर ढका था और वो नंगे पांव चल रहा था। और वो सब लोग जो उसके साथ थे, उनमें से हर एक ने अपना सिर ढांक रखा था। वो ऊपर चढ़ते और रोते जाते थे। और किसी ने दाऊद को बताया कि अखीतफल भी मुफस्सदों में शामिल और अबीसलूम के साथ है। तब दाऊद ने कहा, ऐ खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूं कि अखीतफल की सलाह को बेवकूफी से बदल दे। जब दाऊद चोटी पर पहुंचा जहां खुदा को सिजदा किया करते थे, तवारेकी होसी अपनी कबा फाड़े और सिर पर खाक डाले उसके इस्तकबाल को आया। और दाऊद ने उससे कहा, अगर तू मेरे साथ जाए तो मुझ पर बार होगा, पर अगर तू शहर को लौट जाए और अबीसलूम से कहे कि ऐ बादशाह, मैं तेरा खादिम हूंगा, जैसे गुजरे जमाना में तेरे बाप का खादिम रहा, वैसे ही अब तेरा खादिम हूं, तो तू मेरी खातिर अखीतफल की मशवरत को बातिल कर देगा। और क्या वहां तेरे साथ सदूक और अबियातर काहिन ना होंगे? सो जो कुछ तू बादशाह के घर में सुने, उसे सदूक और अबियातर काहिनों को बता देना। देख, वहां उनके साथ उनके दोनों बेटे हैं, यानी सदूक का बेटा अखीमियास और अबियातर का बेटा यूनतन। सो जो कुछ तुम सुनो, उसे उनकी मारिफत मुझे कहला भेजना। सो दाऊद का दोस्त होसी शहर में आया और अबीसलूम भी यरूशलेम में पहुंच गया। दूसरा शमूएल 16वां बाब। और जब दाऊद चोटी से कुछ आगे बढ़ा तो मेफीबोस्त का खादिम ज़ैबा 2 गधे लिए हुए उसे मिला, जिन पर जैन कसे थे, और उनके ऊपर 200 रोटियां और किशमिश के 100 खोशे और ताबिस्तानी मेवों के 100 दाने और मै का एक मशकीजा था। और बादशाह ने ज़ैबा से कहा, इनसे तेरा क्या मतलब है? ज़ैबा ने कहा, ये गधे बादशाह के घराने की सवारी के लिए और रोटियां और गर्मी के फल जवानों के खाने के लिए हैं, और ये मै इसलिए है कि जो बियाबान में थक जाएं उसे पिएं। और बादशाह ने पूछा, तेरे आका का बेटा कहां है? ज़ैबा ने बादशाह से कहा, देख, वो यरूशलेम में रह गया है, क्योंकि उसने कहा कि आज इस्राएल का घराना मेरे बाप की मुमलकत मुझे फेर देगा। तब बादशाह ने ज़ैबा से कहा, देख, जो कुछ मेफीबोस्त का है वो सब तेरा होगा। तब ज़ैबा ने कहा, मैं सिजदा करता हूं, ए मेरे मालिक बादशाह, तेरे करम की नजर मुझ पर रहे। जब दाऊद बादशाह बहरोइम पहुंचा तो वहां से साउल के घर के लोगों में से एक शख्स, जिसका नाम समी बिन जेरा था, निकला और लानत करता हुआ आया। और उसने दाऊद पर और दाऊद बादशाह के सब खादिमों पर पत्थर फेंके, और सब लोग और सब सूरमा उसके दाहिने और बाएं हाथ थे। और सेमी लानत करते वक्त यूं कहता था, दूर हो, ए खूनी आदमी, ए खबीस। खुदावंद ने साउल के घराने के सब खून को, जिसके एवज तू बादशाह हुआ, तेरे ही ऊपर लौटाया, और खुदावंद ने सल्तनत तेरे बेटे अबीसलूम के हाथ में दे दी है। और देख, तू अपनी ही शरारत में खुद आप फंस गया है, इसलिए कि तू खूनी आदमी है। तब जोरवया के बेटे अबीशे ने बादशाह से कहा, ये मरा हुआ कुत्ता मेरे मालिक बादशाह पर क्यों लानत करे? मुझको जरा उधर जाने दे कि उसका सिर उड़ा दूं। बादशाह ने कहा, ए जरवया के बेटो, मुझे तुमसे क्या काम? वो जो लानत कर रहा है, और खुदावंद ने उससे कहा है कि दाऊद पर लानत कर, सो कौन कह सकता है कि तूने क्यों ऐसा किया? और दाऊद ने अबीशे से और अपने सब खादिमों से कहा, देखो, मेरा बेटा ही जो मेरे सुलभ से पैदा हुआ मेरी जान का तालिब है। बस अब ये बिन्यामीनी कितना ज्यादा ऐसा ना करे, उसे छोड़ दो और लानत करने दो, क्योंकि खुदावंद ने उसे हुक्म दिया है। शायद खुदावंद उस जुल्म पर जो मेरे ऊपर हुआ है नजर करे, और खुदावंद आज के दिन उसकी लानत के बदले मुझे नेक बदला दे। सो दाऊद और उसके लोग रास्ता चलते रहे, और समी उसके सामने के पहाड़ के पहलू पर चलता रहा, और चलते चलते लानत करता और उसकी तरफ पत्थर फेंकता और खाक डालता रहा।
और बादशाह और उसके सब हमराही थके हुए आए और वहां उसने दम लिया। और अबीसलूम और सब इस्राएली मर्द यरूशलेम में आए और अखीतफल उसके साथ था। और ऐसा हुआ कि जब दाऊद का दोस्त अर्की हवेसी अबीसलूम के पास आया तो हवेसी ने अबीसलूम से कहा, बादशाह जीता रहे। और अबीसलूम ने हवेसी से कहा, क्या तूने अपने दोस्त पर यही मेहरबानी की? तू अपने दोस्त के साथ क्यों ना होगा? हवेसी ने अबीसलूम से कहा, नहीं, बल्कि जिसको खुदावंद ने और इस कौम ने और इसराइल के सब आदमियों ने चुन लिया है, मैं उसी का हूंगा और उसी के साथ रहूंगा। और फिर मैं किसकी खिदमत करूं? क्या मैं उसके बेटे के सामने रहकर खिदमत ना करूं? जैसे मैंने तेरे बाप के सामने रहकर खिदमत की, वैसे ही तेरे सामने रहूंगा। तब अबीसलूम ने अखीतफल से कहा, तुम सलाह दो कि हम क्या करें। सो अखीतफल ने अबीसलूम से कहा कि अपने बाप की हरमों के पास जा, जिनको वो घर की निगहबानी को छोड़ गया है, इसलिए कि जब सब इस्राएली सुनेंगे कि तेरे बाप को तुझसे नफरत है, तो उन सब के हाथ जो तेरे साथ हैं कभी हो जाएंगे। सो उन्होंने महल की छत पर अबीसलूम के लिए एक तंबू खड़ा कर दिया। और अबीसलूम सब बनी इस्राएल के सामने अपने बाप की हरमों के पास गया। और अखीतफल की मशवरत जो इन दिनों होती, वो ऐसी समझी जाती थी कि गोया खुदा के कलाम से आदमी ने बात पूछ ली। यूं अखीतफल की मशवरत दाऊद और अबीसलूम की खिदमत में ऐसी ही होती थी।